बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि ईरान से मुआहिदा करूंगा या नहीं मैं खुद नहीं जानता। मशरक़ वुस्ता में हौलनाक जंग छेड़ने के बावजूद अमरीकी सदर की गैर संजीदगी, मुज़ाकरात की बात पर ट्रंप के पल पल बदलते बयानात ने मुश्किल खड़ी कर दी। काबीना इजलास से खिताब में एक और यू टर्न ले लिया। बोले हम हमला ना करते तो ईरान 2 हफ्ते में एटमी हथियार बना लेता। अमरीका नहीं, ईरान डील के लिए भीख मांग रहा है। वो मुआहिदे तक पहुंचने के लिए मिन्नतें कर रहे हैं। ईरानी कहते हैं वो मुज़ाकरात नहीं कर रहे तो ये दुरुस्त नहीं। तेहरान की फौजी सलाहियत को मुकम्मल खत्म कर दिया। अमरीका को किसी मुल्क की मदद की जरूरत नहीं। नेटो को एक बार फिर कागजी शेर करार दे दिया। सदर ट्रंप ने एक बार फिर शहबाज शरीफ का जिक्र किया। कहा पाकिस्तानी वजीर आजम अच्छे आदमी हैं। उन्होंने कहा आपने जंग रुकवाकर लाखों जानें बचाई। We're not negotiating. We will not negotiate. Of course they're negotiating. They've been obliterated. Who wouldn't negotiate? They are begging to make a deal. We'll see if we can make the right deal. And they're great negotiators. I say they're lousy fighters, but they're great negotiators because all of their leadership has been gone. The first level is gone, and they met to pick a new level, and they're gone. And if we didn't attack with the B-2 bombers, they would have had a nuclear weapon within 2 weeks of that, maybe 4 weeks. The Iranian regime is now admitting to itself that they have been decisively defeated. They're saying to people, this is a disaster. One thing, we're very disappointed, I'll say it publicly, we're very disappointed with NATO because NATO has done absolutely nothing. कोई भी ईरान और ईरानी अवाम को अल्टीमेटम नहीं दे सकता। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर बाकिर कलाबाफ का अमरीकी सदर को जवाब। सोशल मीडिया पैगाम में कहा कि अवाम और फौज की कुर्बानियों ने दुश्मन के खिलाफ तारीखी कामयाबी का रास्ता खोला। मुकम्मल फतह हासिल होने तक हमारे बच्चे इस मौके को हाथ से नहीं जाने देंगे। ईरान ने 15 नुकाती अमरीकी तजावीज़ का बाज़ाब्ता जवाब भिजवा दिया। ईरानी खबरसां एजेंसी तस्नीम के मुताबिक ईरान ने सालिसों के जरिए गुज़श्ता रात तजावीज़ का जवाब भिजवाया। ईरान अब अमरीका के रद्द-ए-अमल का इंतजार कर रहा है। सीनियर ईरानी ओहदेदार ने बरतानवी खबर एजेंसी रॉयटर्स से गुफ्तगू में कहा ईरान ने अमरीकी तजवीज़ का जायजा लिया जो पाकिस्तान के जरिए पहुंचाई गई। सिफारतकारी का अमल रुका नहीं। अमरीकी तजावीज़ यकतरफा और गैर मुनसिफाना है। वाशिंगटन हकीकत पसंदी का मुजाहरा करे तो आगे बढ़ने का रास्ता निकल सकता है। तुर्की और पाकिस्तान ईरान और अमेरिका के दरमियान सालिसी की कोशिश कर रहे हैं। 15 नुकाती अमन मंसूबा पाकिस्तान के जरिए ईरान तक पहुंचाया। अमेरिका ने पहली बार बाज़ाबता तस्दीक कर दी है। अमेरिकी सदर के एलची स्टीव विटकॉफ के मुताबिक हसास सफारती मामला खुफिया रखा गया। मुआहिदा होने के इम्कानात है और अगर ऐसा हो जाता है तो ये ईरान और खित्ते समेत पूरी दुनिया के लिए बेहतर होगा। ईरान बार बार मुज़ाकरात को उलझा रहा था। इस बार मजबूत इशारे हैं कि अमेरिका ईरान को अमन मुआहिदे पर आमादा कर सकता है। और खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तान की कामयाब कोशिशें। अमेरिका ने इस्लामाबाद की ख्वाहिश पर ईरानी वज़ीर ख़ारजा और स्पीकर को टारगेट ना करने का यकीन दिला दिया। अमेरिकी और बरतानवी मीडिया के मुताबिक जंग के खात्मे के लिए नई अमेरिकी तजावीज़ भी सामने आ गई हैं। जेरी वेंस का दौरे पाकिस्तान का कभी इम्कान मौजूद। पाकिस्तान का मिशन मफाहमत। अमेरिका ने इस्लामाबाद की ख्वाहिश पर ईरानी वजीर खारजा और स्पीकर को टारगेट न करने का यकीन दिला दिया। ने दावा किया पाकिस्तान ने अमेरिका से कहा अगर दोनों रहनुमाओं को निशाना बनाया तो बात करने के लिए कोई नहीं बचेगा। अमेरिका ने इसराइली हुकाम से भी पीछे हटने को कह दिया। अमेरिकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल के मुताबिक सदर ट्रंप ने इक़दाम मुज़ाकरात की राह हमवार करने के लिए उठाया। जंग के खात्मे के लिए नई अमेरिकी तजावीज़ भी सामने आ गयी। तेहरान पर तमाम अफजूदा यूरेनियम हटाने के लिए जोर। मुतालिबात मानने पर पाबंदियों में नरमी का इम्कान। बैलिस्टिक मिसाइल पर सख्त पाबंदियां आयद हो सकती हैं। अमेरिका ने हिजबुल्लाह और हौसियों समेत तमाम मुसल्लह ग्रोहों की हिमायत खत्म करने की भी शर्त रख दी। CNN के मुताबिक अमेरिकी नायब सदर JD वेंस के दौरे पाकिस्तान का कवी इम्कान है। बातचीत के लिए तुर्किया का ऑप्शन भी मौजूद है। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया है कि ईरान ने आपने हुर्मुज़ से 10 ऑयल टैंकर्स को खैरसगाली के तौर पर गुजरने की इजाजत दी। ईरान ने मुज़ाकरात में संजीदगी जाहिर करने के लिए तोहफा दिया। मैंने कहा कि लगता है हम सही लोगों से बात कर रहे हैं। बाद में उन्होंने मजीद 2 कश्तियां भेजने की भी बात की। एक तरफ मुज़ाकरात तो दूसरी जानिब बमबारी।
امریکہ اور اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری ہیں۔ تل ابیب نے ایرانی بحریہ کے کمانڈر کو مارنے کا دعویٰ کر دیا۔ تہران سمیت مختلف مقامات پر حملے، شیراز میں گھر پر بمباری میں 2 لڑکے شہید ہو گئے۔ صہیونی طیاروں نے یونیورسٹی پر بھی میزائل داغے۔ اصفہان میں عمارت کو نقصان پہنچا۔ ایرانی وزارت صحت کے مطابق 28 فروری سے جاری حملوں میں شہادتوں کی تعداد 1937 ہو گئی۔ شہداء میں 212 بچے اور 240 خواتین شامل ہیں۔ حملوں میں اب تک 24,008 افراد زخمی ہو چکے۔ امریکی سینٹ کام کا کہنا ہے کہ جنگ کے آغاز سے اب تک ایران میں 10,000 اہداف کو نشانہ بنایا۔ ایران کی فضائیہ، نیوی ریڈار سسٹم، میزائل اور ڈرون تنصیبات پر حملے کیے گئے۔ پاسداران انقلاب کا بھرپور جوابی وار، آپریشن وعدہ صادق کی 82ویں لہر داخل، اسرائیل پر میزائلز کی بوچھار، سیٹلائٹ اسٹیشن سمیت 70 مقامات پر حملے، گھروں اور گاڑیوں کو نقصان پہنچا، کئی مقامات پر آگ بھڑک اٹھی، درجنوں صہیونی شہری زخمی، خطے کے ممالک بھی ایران کے نشانے پر ہیں۔ اماراتی وزارت دفاع کا متعدد میزائلز اور ڈرون حملے ناکام بنانے کا دعویٰ، ابوظہبی میں میزائل کا ملبہ گرنے سے 2 افراد جان سے گئے، ادھر حزب اللہ نے بھی کلسٹر بم داغ دیے۔ جنوبی لبنان میں 7 صہیونی ٹینک تباہ کر دیے گئے، جھڑپوں میں 1 صہیونی فوجی ہلاک ہوا۔ امریکہ نے اپنے شہریوں کو عراق چھوڑنے کی ہدایت کر دی ہے۔ ادھر امریکی بحریہ نے بحری جہاز USS ابراہم لنکن پر تعینات 1 اہلکار کے زخمی ہونے کی تصدیق کر دی۔ چینی وزیر خارجہ سے IAEA کے سربراہ کی ملاقات، مشرق وسطی میں جاری کشیدگی پر تبادلہ خیال۔ چینی وزیر خارجہ نے کہا مشرق وسطی کی جنگ تیزی سے پھیل رہی ہے، کشیدگی میں اضافہ عالمی امن و استحکام کو نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اگر ایران کی جوہری تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا تو صورتحال انتہائی خطرناک ہو سکتی ہے۔ دنیا میں طاقت کے زور پر قوانین پامال ہو رہے ہیں۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان سے ایرانی سفیر رضا امیری مقدم کی ملاقات۔ عبدالعلیم خان نے ایران کے سپریم لیڈر سمیت دیگر افراد کی شہادت اور مالی نقصان پر افسوس کا اظہار کیا۔ کہا حالیہ جنگ کے دوران ایران نے جرأت اور حوصلے کی نئی مثال قائم کی ہے۔ مسلم امہ کے دل ایران کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ ایرانی سفیر نے غیر متزلزل حمایت پر پاکستانی قیادت اور عوام کا شکریہ ادا کیا۔ وفاقی وزیر مواصلات عبدالعلیم خان اور ایرانی سفیر ڈاکٹر رضا امیری مقدم نے خطے کی موجودہ صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا۔ تجارت سمیت مختلف شعبوں میں پاک ایران تعلقات کے فروغ پر بھی گفتگو۔ عبدالعلیم خان نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنئی کی شہادت اور دیگر جانی و مالی نقصان پر اظہار افسوس کیا۔ عبدالعلیم خان نے کہا گزشتہ 26 دنوں میں ایران نے جرأت اور حوصلے کی نئی مثال قائم کی۔ پاکستانی قوم ایران اور ایرانی عوام کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ ساری مسلم امہ کے دل ایران کے ساتھ دھڑکتے ہیں۔ وزیر مواصلات نے مستقبل میں ایرانی قیادت کے لیے نیک خواہشات کا پیغام بھی بھجوایا۔ ایرانی سفیر نے وفاقی وزیر عبدالعلیم خان کی جانب سے تعزیتی پیغام بھیجنے کا حوالہ دیتے ہوئے شکریہ ادا کیا۔ کہا عظیم پاکستانی قیادت اور قوم کے شکر گزار ہیں۔ پہلے کی طرح اس بار بھی فتح ایران کو ہی نصیب ہوگی۔ ملاقات میں پاک ایران تعلقات کو مزید مضبوط بنانے اور باہمی رابطوں کے فروغ پر اتفاق کیا گیا۔ توہین آمیز بیان پر بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کی رسوائی اور جگ ہنسائی۔ سنگاپور کے وزیر خارجہ نے جے شنکر کے بیان کو غیر مہذب قرار دے دیا۔ کہا بھارتی وزیر خارجہ کو ایسا بیان نہیں دینا چاہیے تھا، ان کا بیان غیر ضروری تھا۔ اسٹریٹجک امور کے ماہر ڈاکٹر برہما چیلانی نے بھی جے شنکر کو آئینہ دکھا دیا۔ کہا امریکہ نے ایران کے ساتھ ثالثی کے لیے پاکستان کو چنا۔ بھارت خارجہ پالیسی کی ناکامی کو چھپانے کے لیے اونچے ہتھ کنڈے اور نامناسب زبان استعمال کر رہا ہے۔ بھارتی صحافی سہاسنی حیدر نے بھی سوشل میڈیا پر پوسٹ میں جے شنکر کے بیان پر انہیں آڑے ہاتھوں لیا اور تنقید کا نشانہ بنایا۔ معروف بین الاقوامی صحافی رانا ایوب نے بھی بھارتی خارجہ پالیسی کو ناکام قرار دیا اور بھارتی وزیر اعظم مودی پر طنز کیا۔ کہا اگر ٹرمپ مودی سے ثالثی کے لیے کہتے تو وہ اراکین پارلیمنٹ مودی کو مبارکباد دیتے اور وشو گرو سرخیوں سے لے کر ٹویٹر تک ٹرینڈ بن جاتا۔ دیگر خبریں بلیٹن کا حصہ بناتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف کا دورہ کراچی، MKM وفد سے ملاقات ہوئی۔ متحدہ رہنماؤں کا مقامی حکومتوں سے متعلق بل 28ویں ترمیم میں شامل کرنے کا مطالبہ۔ وزیر اعظم نے معاملے پر آئندہ ہفتے ملاقات کی یقین دہانی کروا دی۔ کراچی اور حیدرآباد میں ترقیاتی منصوبے جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ فاروق ستار نے گورنر سندھ کی تبدیلی پر تحفظات کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم نے کہا MKM کی تمام شکایتیں دور کی جائیں گی۔ اسلم خان کی رپورٹ میں جانیے۔ وزیر اعظم کا دورہ کراچی، فیصل ایئر بیس پر MKM وفد سے اہم ملاقات۔
मुत्तहिदा रहनुमाओं ने मुकामी हुकूमतों से मुताल्लिक मुजव्वज़ा आईनी तरमीम को 28वीं तरमीम में शामिल करने का मुतालबा किया। वज़ीर आज़म से गुफ्तगू में कहा, मुजव्वज़ा आईनी तरमीम वक्त की अहम ज़रूरत है। शहबाज शरीफ ने गवर्नर सिंध को मुखातिब करते हुए कहा, MQM को अब कोई शिकायत नहीं होनी चाहिए। ज़राए के मुताबिक आईनी तरमीम के मामले पर मुत्तहिदा वफ़द से वज़ीर आज़म आइंदा हफ्ते फिर मुलाकात करेंगे। तर्जुमान MQM का कहना है, वज़ीर आज़म ने PIDCL के जरिए कराची और हैदराबाद में तरक्याती मंसूबे जारी रखने पर इत्तेफाक किया। मुख्तसर दौरे के दौरान शहबाज शरीफ रहनुमा पीपल्स पार्टी शेरी रहमान के घर गए, बेटी के इंतकाल पर ताज़ियत और फातिहा ख्वानी की। वज़ीर आज़म फरियाल तालपुर की रिहाइश गाह भी गए, बेटी की शादी पर मुबारकबाद दी, नेक तमन्नाओं का इजहार किया। असलम खान, समा, कराची। PSL का इफ्तिताही मैच वज़ीर आला पंजाब के क़ज़ाफ़ी स्टेडियम में टीमों के मालिकान, खिलाड़ियों और ऑफिशियल से मुलाकात हुई। गैर मुल्की खिलाड़ी को खराज तहसीन पेश किया, ग्रुप फोटो भी बनवाया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने वसीम अकरम को देखकर खुशी का इजहार किया। कहा, मुश्किल तरीन हालात में PSL का इनकाद करने वाले काबिल तहसीन हैं। हम पाकिस्तान को क्रिकेट की सुपर पावर देखना चाहते हैं। हुकूमत चाहती है कि नौजवानों के हाथ में हथियार नहीं बल्कि बैट और बॉल हो।